कांपते हैं बूढ़े लोग। ये कह रहे थे कि हम तो इस्तिंजा करने गए, पेशाब किए तो पेशाब की जगह को हमने धो लिया, पाक हो जाना चाहिए। लेकिन नहीं, क्या जुर्म है ये बेचारे माथे का, ये सर का, सर के मसा का, हाथ धोने का। बस आंख बंद कर कर ये कह दो अल्लाह का हुक्म है। अल्लाह ने कहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुंतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ वम्सहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल काबैन। पूरी की पूरा का पूरा वजू इस आयत में है, छठे पारे में। रब का फरमान है जब आदमी पेशाब करता है तो नापाक हो जाता है, और आदमी नापाक की हालत में नमाज नहीं पढ़ सकता, तो नमाज पढ़ने के लिए आदमी वजू करता है। और अपने रब का फरमान है हम उसको मानेंगे। दुनिया एक तरफ, लाख कोई बाबा इल्जाम लगाए माइक लेकर के मुसलमान का मतलब नमाज पढ़ो, बाकी जो मन में आए वो करो। क्या ऐसा है? मुझे कोई भी बताए, कोई स्कॉलर बताए, मुझे कुरान का कोई बड़ा जानकार बताए, शरीयत का कोई अलमबरदार बताए, कोई मुफस्सिर बताए, कोई मुहद्दिस बताए कि नहीं जनाब इस्लाम का मतलब यही है कि नमाज पढ़ो, बाकी जो होता है उसके बाद करो। शराब पियो, क्या आतंकवाद बनो, कि बेटियों की इज्जत लूटो। अरे अंधभक्त, हमारे डेढ़ आंख वाले बाबा साहब, आपको शायद पता नहीं है कि नमाज के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने क्या सिफत रखी। हमने कल भी बयान किया था, आज भी बोलता हूँ डंके के चोट पर कि नमाज पढ़ने से आदमी बेहयाई से दूर होता है और बुरी बातों से ये नमाज रोकती है। सिर्फ एक किसने बताया तुम्हें कि नमाज पढ़ना, इस्लाम का मतलब सिर्फ नमाज पढ़ना? इस्लाम का मतलब नमाज पढ़ना नहीं है। इस्लाम का मतलब अपने रब को एक मानकर रब के फरमान के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारना है। उसी को हम लोग इस्लाम बोलते हैं, उसी को हम लोग इस्लाम के कानून बोलते हैं। और जो रब के फरमान के मुताबिक जिंदगी गुजारे, रब को एक माने, उसको मुसलमान कहा जाता है, और उसी को हम लोग धर्म के नाम से ताबीर करते हैं। जब कोई मुसलमान नमाज पढ़ता है तो गोया उसने अपने धर्म की हिफाजत की है। ये इल्जाम लगाते हो कि मुसलमान नमाज पढ़ता है, उसके बाद जो मन में आए वो करे। इस्लाम कहता है गलत सोच और तुम्हारी गलत तहकीक है। यकीनन अगर तुम्हारे अंदर जानकारी है, आओ मैदान में साबित करो कि कौन से कुरान की आयत में है कि मुसलमान नमाज पढ़े, उसके बाद जिसको चाहे उसकी इज्जत लूटे, जिसकी चाहे जहां चाहे वहां पर कत्ल करे। बिल्कुल नहीं, बल्कि इस्लाम में तो उन्होंने ये कहा कि इस्लाम के अंदर नमाज पढ़ो, बाकी जिसकी हिंदुओं की बेटी को उठाओ। अरे हिंदू की बेटी तो दूर की बात है, इस्लाम के अंदर मुसलमान कोई भी मुस्लिम किसी मुस्लिम बेटी को देखने की परमिशन नहीं है, उसको देखने की, उसको घूरने की इजाजत नहीं है। तो तुम गैर मुस्लिम की बात काहे को बोल रहे हो? हमारी हिंदू भाइयों की बेटी, हमारी बेटी जैसी उनकी इज्जत है वैसे हमारी बेटी की इज्जत है। इस्लाम में बेटी को, औरत को देखना अलाउ नहीं है। दिखा दीजिए मुझे, उसी कुरान में है, देखो उठाकर, कुल्लिल मुमिनाति यग़ज़ुज़्न मिन अबसारिहिन्न व यहफ़ज़्न फ़ुरूजहुन्न व ला युब्दीन ज़ीनतहुन्न, कि बेटियों निगाहें नीचे रखो। बेटों से भी कुरान कहता है कुल्लिल मुमिनीना यग़ज़्ज़ू मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम। बाबा जी देखिए इन आयतों को, आपके मंत्र के अंदर बहुत अच्छी बात कही गई है, बहुत अच्छी बात कही गई। यत्र नार्यस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवताः। हम इसका ट्रांसलेशन करेंगे। अगर आप नहीं जानते हो, आपको दवाई बनाने से फुर्सत नहीं है, तो आइए हम बताते हैं आपको। यत्र नार्यस्तु, जिस घर में नारी रहती है, बेटी रहती है, उसका पूजा किया जाता है, उसका सम्मान होता है, तो उस घर के अंदर ईश्वर आते हैं।
ایشور آتے ہیں اس گھر کے اندر، یعنی رحمت اور برکت اس گھر کے اندر، رحمت اور برکت کی بارش ہوتی ہے جس گھر کے اندر عورت کا سمان ہوتا ہے، بیٹی کی عزت کی جاتی ہے۔ بتاؤ ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ تمہارے گھر میں بیٹی ہے، دو بیٹی پرورش صحیح کی تم نے، تو تم کو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کل قیامت میں تم میرے ساتھ اس طریقے سے کھڑے ہوگے۔ کیا ہے یہ؟ اسلام میں بیٹی کی عزت ہے۔ خام خواہ یہ بول رہے ہیں کہ اسلام کے اندر یوں کہا گیا کہ نماز پڑھو اور ہندو بھائیوں کی بیٹی کو اٹھاؤ اس کے ساتھ غلط کرو، بالکل اجازت نہیں۔ ہندو بھائی تو دور کی بات ہے، اپنے مسلم میں کسی جوان لڑکا، کوئی بالغ لڑکا ہے، اگر کسی لڑکے کی طرف ایسے گھور کے دیکھتا ہے، یوں آنکھیں نگاہ کر پورا اسکین کرتا ہے، اسلام میں پرمیشن نہیں ہے، اجازت نہیں ہے، بالکل اجازت نہیں ہے۔ ہم عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھی ہوئی ہے، حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم نابینا صحابی، he was blind, he was not able to look at the world in anything in the world، دنیا کی کوئی چیز نہیں دیکھ سکتے تھے، وہ آ رہے ہیں غالباً اما عائشہ بیٹھی ہوئی تھی، اللہ کے نبی نے کہا کہ عائشہ پردہ کرو، show lower gaze and their gaze in God، پردہ کرو۔ اما عائشہ نے کہا کہ اللہ کے نبی he is a blind، he cannot look at me، نہیں دیکھ سکتا مجھے، وہ اندھا ہے، وہ مجھے دیکھ ہی نہیں سکتا، تو what is need to cover up my face، کیا ضرورت ہے سر کو چھپانے کی؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بھائی تم نہیں دیکھ سکتے ہو، وہ نہیں دیکھ سکتا تم کو، لیکن you are able، تم تو دیکھ سکتی ہو نا، تم دیکھ سکتی ہو۔ جہاں اسلام میں عورت کو دیکھنے کی پرمیشن نہیں ہے، اجازت نہیں ہے کسی بھی غیر محرم کو، کسی بھی غیر مرد عورت کو، تو اس کو پھر کسی بچے کو اٹھا کر اس کے ساتھ غلط کرنا، اس کو جھوٹ بولنا، اس کو بہلا پھسلا کر شادی کرنا، یہ تو دور کی بات ہے جناب، کہیں سے کہیں تک کوئی میل نہیں۔ اور سنیے، ہم نماز پڑھتے ہیں تو نماز کا فائدہ پتہ کیا بتایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے؟ یوں کہا، بابا جی شری رام چندر جی نے بھی کہا تھا ہنومان جی کو، پتھما دارکا جیوا دیو ددین مجیتے تریتیانن کوڈلاکار چترتر دیو چندر کا پنچم وندو سنیکتا۔ پڑھ لیجئے گا، سندر کانڈ میں ہے، کانڈ میں یہ رامائن کے اندر ہے، یہ موجود ہے پورا کا پورا شلوک۔ جب ہنومان جی نے پوچھا تھا پتھما دارکا، سب سے پہلے سیدھا کھڑے ہو جاؤ، پتھما دارکا، پرتھم بولتے ہیں نا، پرتھم ادھیائے، بنگلہ میں پوتھم بولا جاتا ہے شاید، پوتھم، پتھما دارکا، پرتھم سب سے پہلا کیا، دارکا، اسٹے، سیدھے کھڑے ہو جاؤ۔ اور جب نماز پڑھتا ہے مسلمان تو پہلا کیا کرتا ہے؟ سیدھا کھڑا ہوتا ہے، ایک دم قیام، یعنی سیدھا کھڑا ہونا۔ دیو ددین مجیتے، تھوڑا جھک جاؤ۔ شری رام چندر جی کہہ رہے ہیں، کن کو؟ ہنومان جی کو طریقہ عبادت بتا رہے، دیکھیں ایشور کی بھکتی بتا رہے۔ دیو ددین مجیتے، دیو دوسرے نمبر پر، مجیتے ددین مجیتے، تھوڑا سا جھک جاؤ۔ اور مسلمان جب نماز پڑھتا ہے تو رکوع میں تھوڑا جھکتا ہے۔ تریتیانن، تیسرے نمبر پر کیا کرنا ہے؟ کوڈلاکار، کنڈلی مار کر بیٹھ جاؤ۔ ترتیب تھوڑی آگے پیچھے ہے، لیکن دیکھیے کنڈلی مار کر کب بیٹھتا ہے؟ جب ایک سجدہ کر کے بیٹھتا ہے تو کنڈلی مار کر کے بیٹھ جاتا، کنڈلی کی طرح ہی وہ بیٹھنا ہوتا ہے، just like that۔ چتر، چوتھے نمبر پر چترتر دیو چندر کا، دوبارہ پھر اٹھو، سجدہ کرتا پھر دوبارہ اٹھو،
पंचम बिंदु संयुक्ता, 5वें नंबर पर सलामती के साथ, शांति के साथ अपनी उस भक्ति से बाहर आओ। पंचम बिंदु संयुक्ता, शांति के साथ 5वें नंबर पर। शांति मतलब सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ, सलामती के साथ अपने उस इबादत से बाहर आओ। इस्लाम में क्या है? पहले नंबर पर सीधा खड़ा होते हैं। सीधा खड़ा, देखिए कोई ना कोई शक्ल पाई जा रही है नमाज की। श्री रामचंद्र जी हनुमान जी को बता रहे हैं तरीक़े इबादत, अपने ईश्वर की भक्ति कैसे की जाती है। हमारे बाबा जी, हमारे हिंदू भाई बहुत प्यारे हैं, वो अपने अपने एतबार से अपने ईश्वर की भक्ति करते हैं, लेकिन किसी मुस्लिम भाई को ठेस नहीं पहुंचाते। मेरी तकरीबन 100 तकरीर है यूट्यूब में, फेसबुक पर। आज तक मैंने किसी भी हिंदू भाई की तरीक़े इबादत को चैलेंज नहीं किया। क्यों? उनका आस्था है, वो गायत्री मंत्र पढ़ें या वो हनुमान चालीसा पढ़ें या वो भजन के अंदर में गीता पढ़ते हैं या वो कभी कभी बहुत सारे श्लोक से हैं, मंत्रास हैं, पढ़ते हैं। उनका अकीदा है, उनकी इच्छा पूरी होती है तो अच्छी बात है भाई, उनके अकीदे के मुताबिक। हम तो उनके लिए सिर्फ, हम किसी के लिए भी अच्छी बात है, हम किसी को भी समझा सकते हैं, बता सकते हैं। भारत का संविधान भी हमें परमिशन देता है, फ्रीडम ऑफ कंशियंस एंड फ्री प्रोफेशन एंड प्रोपेगेशन ऑफ द रिलीजन। धर्म की अच्छी बातें लोगों के सामने रखना मना और गुनाह नहीं है। जिसको अच्छा लगेगा तो वो कबूल करेगा, एक्सेप्ट करेगा। लेकिन मेरे भाई, उन्होंने क्या बात कही? ऐसे माइक पकड़े और माइक में कहा उन्होंने कि हमने एक मुस्लिम से पूछा, इस्लाम का मतलब ये है कि नमाज पढ़ो, सिर्फ नमाज पढ़ने के बाद कुछ भी करो, शराब पियो, शराब पीना जायज है। उसने कहा कि शराब भी पियो, आतंकवाद भी बनो। आतंकवाद बनना क्या जायज है? आतंकवाद का मतलब हाथ में तलवार लेकर किसी भी गैर मुस्लिम को या किसी काफिर को या किसी मुशरिक को मारना क्या जायज है? बिल्कुल जायज नहीं है। कुरान करीम साफ लफ्जों में कहता है, साफ लफ्जों में कुरान करीम की आयत पढ़ी जाए तो बात समझ में आती। मन कतल नफ्सन, अगर कोई इंसान किसी इंसान का कत्ल करता है, बिगैर नफ्सिन, बिना किसी बदले के, मन कतल नफ्सन बिगैर नफ्सिन और फसादिन फिल अर्ज़ी, या जमीन के ऊपर फसाद पैदा करता है, हिंदू मुसलमानों के बीच में नफरत पैदा कराता है, लड़ाता है, कभी ये तंजीम, कभी वो तंजीम, कभी मंदिर, कभी मस्जिद, कभी मदरसा, कभी सूरह फातिहा, कभी अजान, कभी हनुमान चालीसा, कभी जनाब सर पे टोपी, कभी माथे के ऊपर तिलक, इनके ऊपर कभी सफेद कुर्ता, कभी भगवा रंग का कपड़ा, कभी शाहरुख खान की फिल्म पठान, कभी वो दीपिका पादुकोण की वो बिकिनी, वो कौन से कलर की, वो जाफरानी कलर की, इनके ऊपर झगड़ा बाबेरा। फसादिन फिल अर्ज़ी मन कतल नफ्सन बिगैर नफ्सिन, अगर कोई इंसान किसी इंसान को मारता है या जमीन के ऊपर फसाद पैदा करता है, फकअन्नमा, अगर कोई इंसान ऐसा करता है तो सुनिए बाबा जी, इस्लाम क्या कहता है। आप तो ये बोलते हो कि नमाज पढ़ने के बाद कोई भी गुनाह जायज है, गलत रिसर्च है आपकी, गलत तहकीक है आपकी। आप दवाई बनाते होंगे, आप दवाई बनाइए, आप उसके ऊपर माहिर हो सकते, लेकिन सबसे पहले अपनी आंखों का भी इलाज कर लीजिए ताकि आपको पढ़ने में कोई दिक्कत ना हो, कोई परेशानी ना हो। आपकी ज्ञान अधूरी है, आपकी जानकारी अधूरी है, इसलिए कि नमाज पढ़ने के बाद किसी मुसलमान को इजाजत नहीं है फसाद पैदा करने के लिए या किसी इंसान का कत्ल करने के लिए। इन्होंने ये कहा कि नमाज पढ़ो, फिर तो चाहे आतंकवाद बनो, दहशतगर्द बनो। दहशतगर्दी का मतलब किसी का नाजायज कत्ल करना या कहीं पर बम फोड़ देना या कहीं पर तलवार लेकर किसी की गर्दन मार देना। इस्लाम कहता है अगर कोई इंसान बिना किसी उज्र के, बिना किसी बात के जमीन के ऊपर झगड़ा पैदा करता है या फिर किसी इंसान का कत्ल करता है, फकअन्नमा, गोया के
جب کوئی مسلمان اس زمین پر بنا کسی بات کے کسی ایک انسان کو مارتا ہے تو اس نے ایک کو نہیں مارا بلکہ اس نے پوری انسانیت کا قتل کر دیا. کیسے کرتے ہو آپ؟ یہ نماز پڑھے گا, نماز پڑھنے کے بعد آتنکواد بننا جائز ہے, ضروری ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام کے اوپر ظلم کے پہاڑ توڑے گئے, پتھروں کی بارشیں کی گئی ہے. آپ علیہ السلام کے صحابہ کو کبھی کبھی ایسا ہوا کہ پورے جسم کے اندر سوراخ کیا گیا ہے, سمیہ کو چیر دیا گیا, سر سے پیر تک 90 زخمیں انجام مارا کے جنگ بدر میں 13 سال تک صحابہ کے خون کو چوسا گیا, خباب بن ارد کو لٹا کر بھون دیا گیا. ان اسپائٹ آف دیٹ, اس کے باوجود بھی اللہ کے نبی علیہ السلام نے کسی انسان کا ایک قطرہ خون نہیں بہایا اور یوں نہیں کہا کہ اے لوگو میں طاقتور ہوں, میں نماز پڑھتا ہوں. اللہ کے نبی سے بڑے پابند کوئی نہیں تھے نماز پڑھنے والوں میں. کیا محمد رسول اللہ نے کسی انسان کو ایک قتل ایک تھپڑ تک مارا؟ کسی انسان کو نہیں مارا. اللہ کے نبی کے بارے میں تو آپ کے گرنتھ کے اندر یہ بات لکھی بھی ہے گرو جی, بابا صاحب, کیا نراشنس مہا پریہ مسیح ہے. پورے زمانے میں وہ انسان اتنا مہان ہوگا کہ پوری دنیا کے اندر مہا پریہ, مہا مانے بڑا, زیادہ, پریہ مطلب پریہ متر ہے, بولتے ہیں نا یہ ہمارا پریہ ہے, یہ ہمارا پیارا ہے, یہ ہمارا متر ہے. مہا پریہ سب سے زیادہ پوری دنیا میں اور محمد رسول اللہ, اور سب سے زیادہ پابندی کے ساتھ نماز پڑھنے والا اس دھرتی کے اوپر کوئی ہے تو محمد رسول اللہ ہے. آپ کے کہنے کے حساب سے تو سب سے زیادہ گناہ, سب سے زیادہ قتل, سب سے زیادہ مرڈر, سب سے زیادہ غلط کام العیاذ باللہ محمد رسول اللہ کو کرنا چاہیے تھا, لیکن یو آر رانگ, غلط ہو آپ. اسلام دھرم ان چیزوں کی پرمیشن نہیں دیتا ہے جناب. اور انہوں نے ایک بات کی, ہم مسلمان اگر نماز پڑھتے ہیں تو کیا کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے؟ اللہ نے قرآن میں کہا ہے, حدیث, قرآن کے بعد حدیث, پہلے قرآن حدیث دونوں, جو چیز قرآن میں نہیں وہ احادیث کے اندر آپ کو مل سکتی ہے. تو قرآن کیا کہتا ہے؟ 14واں پارہ اٹھائیے, صاف صاف لفظوں میں 14 پارے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نحل میں ارشاد فرمایا, ان الصلاۃ, بے شک نماز, ان یہ ورڈ ہے عربی میں, ان حروف مشبہ بالفعل بولتے ہیں اس کو, گرامر سے تعلق رکھتا ہے. ان یقین کا معنی دیتا ہے, یقین, یقیناً, یقیناً, جیسے انگلش میں ڈیفینیٹلی بولتے ہیں ایسے عربی کے اندر انا ہے. انا کا انا, لاکنہ, لیتا, لعلہ, اس طرح کے حروف مشبہ بالفعل 6 ہیں. انا کہاں استعمال ہوتا ہے؟ جہاں یقین کا معنی پیدا کرنا. ان الصلاۃ, اللہ کو معلوم تھا کہ ہریدوار میں ایک بابا جی آئیں گے اور وہ اعتراض کریں گے کہ نماز پڑھو, نماز پڑھنے کے بعد جو من میں آئے سو کرو. اسلام کا مطلب ہی, اسی لیے اللہ نے کہا, یہ آج کے دن کے لیے شاید کہا ہوگا, ان الصلاۃ تنہا, بے شک نماز روکتی ہے بے حیائی سے. تنہا, نہا ینہا, نہیون مطلب روکنا, منع کرنا, باز رکھنا, الگ رکھنا, دور کرنا. تنہا کس سے؟ عن الفحشاء, فحش کس کو بولتے ہیں؟ بری باتوں کو. جتنی بھی بری باتیں زمین پر ہے وہ فحش ہے. کسی عورت کو, کسی بچی کا اپہرن کرنا, اس کو جھوٹ بول کر, اس کو بہلا پھسلا کر, اس کو زبردستی دھرم پریورتن کرا کر فحش میں آتا ہے. عن الفحشاء والمنکر, منکر کے مطلب بھی منکرات, غلط باتیں, غلط چیزیں, ناجائز چیزیں. اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ جو مسلمان نماز پڑھے گا, بے شک نماز کی یہ خاصیت ہے کہ بے شک نماز بے حیائی سے, بری باتوں سے اس کو روکتی ہے, بے حیائی سے, بری باتوں سے. اور آپ یہ کہنے چلے ہو کہ اسلام کا مطلب
نماز پڑھو، اس کے بعد جو من میں آئے سو کرو۔ کتنی غلط نالج، کتنی غلط تحقیق ہے۔ یقیناً میں آپ کے اس بھاشن سے، آپ کے اس بیان سے بالکل متفق نہیں ہوں۔ محترم بابا جی، اگر آپ کو یہی جانکاری ہے تو آپ کو غلط خبر دی گئی ہے، آپ کو غلط جان